अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब। रेड विद अक्सा में खुश आमदीद। आज मैं हाजिर खिदमत हूँ अर्ज़ हाल बाय माँ आरा का थर्ड एपिसोड लेकर। तो चलो चलते हैं नावल के जानिब। वो सफारी जैकेट और गहरे बुरे शलवार कमीज में मलबूस रेबर के ऑफिस में दाखिल हुआ तो उसे वीडियो कॉल पर किसी को अलविदाई कलामात कहते सुना। 15 मिनट तक चीमा साहब ने आना है, आपने जाना था कहीं, तो मैं कुछ देर बाद का वक्त दे देता हूँ उन्हें। गसीन ने उसके कहे जाने के मुतालिक सुनकर परेशान होकर कहा। वो नया था, हसन होता तो ये सवाल कभी ना करता। यही हूँ मैं, बुला लो तुम अपने चीमा साहब को। फोन टेबल पर औंधा रखते उसने बेजारी से तसल्ली कराई। दिमाग चीमा के दिमाग का कीमा बनाने का तसव्वुर से ही कर रहा हर माह के मशक्कत। मेरा तो नहीं है खैर। जितना हसन और रेबर से सुना था, ये चीमा साहब कोई खास खुशगवार इंसान नहीं लग रहे थे। मुतैन चीमा चैनल का 40% का पार्टनर था, जो हर माह रेबर को उसके चैनल की टीआरपी और एडेन्यू से आगाह करने आता था। 2 करने वाला कारोबारी दिमाग का एक दरमियानी उम्र का आदमी। उसका बस चलता था वो हर हफ्ते आकर उस रिपोर्ट पर मुनाफा मजीद बढ़ाने की तरक्कियों पर गौर करता। मसला ये था कि महीने में एक बार से ज्यादा पर रेबर की बस हो जाती थी। कहो, रेबर ने गजीन को कुछ कहने की कोशिश का इरादा तर्क करते बाहर जाते देख लिया था। मैंने एक आर्टिकल लिखा है, अगर आप एक नज़र देख लेते तो। अगर आप मसरूफ नहीं हैं। उसे कभी इस शख्स की ज़रक निगाहों पर हैरत होती थी। भेजो, कोई जल्दी नहीं है, जब वक्त मिले। उसे इतनी आसानी से हाँ करते देख उसने फिर कहा, वरना उसने कामयाब लोगों को हमेशा मसरूफियत का ढोल बजाता पहले देखा था। ताउन की हामी भरने के बाद जल्दी है भी तो तुम कह सकते हो। कहते के साथ ही उसे बैठने का इशारा किया। उस लड़के के ठीक से दिमाग की सफाई की जरूरत थी। बात बात पर अटक जाता था, झिझक जाता था। अभी 2 दिन पहले ही वो ये कहने आया था कि ऑफिस में 1 घंटा जो उसके लिए रेबर ने लैंग्वेज कोच रखा था, उसकी तनख्वाह वो अपनी तनख्वाह से आहिस्ता आहिस्ता अदा करना चाहता है। अच्छी बहस के बाद उसने कायल किया था कि एम्प्लॉय ट्रेनिंग के अखराजात हर कानून के मुताबिक कंपनी पर ही लागू होते हैं। तब जाकर उसने जिद छोड़ी थी। ये अलग बात थी कि ये खर्च चैनल नहीं, वो खुद उठा रहा था। मुझे वापस पाकिस्तान नहीं आना था। ग्रेजुएशन के बाद मैंने वहीं न्यूयॉर्क में ही एक चैनल पर बतौर ट्रेनिंग काम शुरू कर दिया। अम्मा की 2 साल कबल वफात हो चुकी थी। बाबा मसरूफ रहते थे। यहाँ कुछ नहीं था मेरे लिए। 2 हफ्ते के स्प्रिंग ब्रेक पर जब मैं यहाँ आया तो मुझे बहुत अचानक एक चैनल पर बतौर पॉलिटिकल एनालिस्ट जॉब ऑफर हुई। ट्रेनी से सीधे एनालिस्ट, ये बड़ी बात थी। मुझे पहले यकीन नहीं आया, पर कासमी साहब का कहना था कि मेरी डिग्री बहुत शानदार है और फिर 1 साल अमेरिकन न्यूज़ ब्रॉडकास्ट का एक्सपीरियंस, वो मुझे 100% मेरी काबिलियत पर रख रहे हैं। वीज़ा का कुछ इशू होने के सबब मैं यूँ भी 2 माह यहीं रहने वाला था। सो मैंने आर्जी तौर पर ऑफर कबूल कर ली। वो लम्हा भर को रुका, सांस ली। गजीन उसे तवज्जो से सुन रहा था, बावजूद उस सारे तमहीद के मकसद के अनजान होने के। फिर 2011 का 11 मई आया। रेबर ने रुककर उसे उस तारीख की अहमियत बूझने का मौका दिया। बिन लादेन गजीन के मुंह से बेइख्तियार निकला। उसने सर हिलाते बात जारी रखी। उस दिन यहाँ इस्लामाबाद में बैठकर खबर उठते देखना, उसे नशर करना, उस पर तबसरा करना, उस दिन की तमाम न्यूज़ नेटवर्क में हलचल, इस्तराब, शर्मिंदगी, गुस्सा और फिर कैसे हर जज्बे पर काबू पाक कर टीवी पर आना। उस दिन मुझे एहसास हुआ, ये दिन, ये खबर मुझ पर कभी ऐसे असरअंदाज न होती अगर मैं इस्लामाबाद के बजाय न्यूयॉर्क में होता। ये सिमत मुझे यहाँ काम करते हुए इन 2 माह ने दी। मुझे वही काम करना है जहाँ के मसले मुझे अपने लगते हैं, जहाँ के लोगों से मैं रिलेट कर पाता हूँ। फिर मैं वापस नहीं गया। मास्टर्स के 2 साल और मीडिया ट्रेनिंग के अलावा रहने ये काम के लिए तो कभी नहीं। वो अब भी उसे इतने ही इन्हमाक से सुन रहा था। रेबर मुस्कुराया, कुछ बहुत दिलचस्प कहने से कबल ही की रात सी मुस्कुराहट। इस चैनल पर 2 साल काम करने के बाद जब वापस जाने का मेरा हर इरादा टूट चुका था, तो एक दिन बाबा ने हंसते हुए बताया कि मैं उनके साथ यहीं रहूं। इसलिए उन्होंने कासमी साहब से सिफारिश की थी कि मुझे काम पर रख लें। उसने खुद पर हंसते
ہوئے انداز میں انکشاف کیا اور مقابل کے چہرے پر شوق ابھرتے دیکھ محفوظ ہوا۔ مجھے پہلے شوق لگا، پھر غصہ آیا، پھر اپنی قابلیت پر شک ہوا، اور آخر میں نے سوچا کہ بابا یہ نہ کرتے تو میں کبھی خود کو جانچ نہ پاتا، سمجھ ہی نہ پاتا کہ مجھے اصل میں کرنا کیا ہے۔ قاسمی صاحب نے اس سمت کے تعین میں بہت مدد کی میری۔ کہانی ختم ہوئی تو وہ اس کے نتیجے پر آیا۔ مورل آف دا اسٹوری یہ ہے کہ ہر چیز کو انا خودداری کا ہی مسئلہ نہیں بنا لینا چاہیے، کبھی کبھار بڑوں کی مدد لے لینی چاہیے، انہوں نے مدد کرنے دینی چاہیے۔ اس نسل کا پچھلی پر حق بنتا ہے کہ جن راستوں پر وہ چل کر کامیاب ہوئے ہیں انہیں آنے والوں کے لیے آسان بنائے۔ کل قاسمی صاحب نے میرے لیے کیا تھا، آج مجھے تمہارے لیے کرنا ہے، دو کل تم کسی اور کے لیے کر لینا۔ سلسلہ نہیں رکنا چاہیے، بس آئی سمجھ؟ نتیجہ بہت سبق آموز تھا۔ غزیر نے اس کے پوچھنے پر مسکرا کر سر ہلایا، اسے آ گیا تھا سمجھ۔ گڈ، اسی کے ساتھ اسٹوری ٹائم اختتام پذیر ہوا اور چیمہ صاحب کے آنے کا بھی وقت ہو چلا۔ سو بیک ٹو ورک۔ قصہ گو نے لفظوں کا سامان سمیٹا اور واپس کام کی طرف متوجہ ہوا۔ وہ شل سی تہ خانے کی سیڑھیاں اتر رہی تھی، چہرہ سلیٹ کی مانند کوہرا تھا، ہر تاثر سے آری اور آنکھیں ان میں بے یقینی تھی، گھر میں رہنے والوں کی خود سے بیزاری کی بے یقینی، نفرت۔ وہ ہے جس کی مسلسل خوراک کے باوجود اس کی عادت نہیں ہوتی، حتیٰ کہ کوڑے ہر بار پہلی بار صحیح درد دیتے ہیں۔ ہاں شاید رد عمل میں تاخیر آ جائے، پر تکلیف تو ہر بار اتنی ہی ہوتی ہے۔ وہ بھی اب تک عادی نہیں ہو پائی تھی، اسے لگتا تھا ساری زندگی لگا کر بھی وہ سب معمول کا حصہ ہونے کے باوجود زخم دینا نہیں چھوڑے گا۔ بعض قصور انسان کے اپنے نہیں ہوتے، وہ اسے وراثت میں ملتے ہیں۔ اسے بھی ماں کی طرف سے یہ ایک قصور ہی تو ملا تھا۔ اس کا قصور یہ تھا کہ وہ اس عورت کی بیٹی تھی جس کے سابقہ شوہر کی دوسری بیوی اس گھر کی مالکن تھی، اور اس آدمی کی بھی جو اس کی ماں کا سابقہ شوہر تھا اور مومنہ کی ماں کا موجودہ۔ ان دو کرداروں میں بٹ کر وہ بھی اس کا باپ بن ہی نہیں پایا، جو پچھلے 7 سال سے کام کے سلسلے میں خلیج میں رہتا تھا، اور جو چند دن وہ یہاں گزارتا تھا وہ بہت ایمانداری سے اپنی موجودہ بیوی اور بچوں کی جھولی میں ڈال دیتا تھا۔ اسے کبھی کبھار لگتا تھا جیسے ماں باپ کا سابقہ بیوی ویسے بھی وہ بھی ان کی سابقہ اولاد ہے۔ 1 سال قبل دادی کے مرنے کے بعد وہ باپ کے ہوتے ہوئے یتیم ہو گئی تھی۔ دادی جو زبان سے کبھی پیار نہیں جتاتی تھی، جو اسے ماں کی طرح باغی کہتی تھی، خود سر جو ہر طرح بیزاری جتا کر اس کے لیے کھانے کی چیزیں چھپا کر رکھتی تھی، اپنے کاموں کے لیے محض مختص کرنے کے بہانے اسے گھر کے اصلی پہاڑ جیسے کاموں سے بچائے رکھتی تھی، جو لفظوں کے ٹونگے مارنے کے باوجود اسے اپنے پروں تلے چھپائے رکھتی تھی۔ دادی جو اب نہیں تھی، دادی کے ساتھ بہت کچھ چھوٹا تھا، اسکول، آسانی، اوپر ان کا وہ کمرہ جہاں وہ ان کے ساتھ رہتی تھی، اور آج تعلیم بھی۔ مومنہ کی ماں نے بیٹی کو ریاضی پڑھانے سے انکار پر اس کی ساری پرائیویٹ میٹرک کی کتابیں، نوٹس سب ردی میں دے دیے تھے۔ بچپن سے ثانیہ کچھ بھی کہے دادی اسے جواب دینے نہیں دیتی تھی، اور نہ صفائی کا۔ بولنے دو اسے، تمہارے کیا جاتا ہے، تمہارے کچھ کہنے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ آج وہ ہر سبق بھول تعلیم چھوٹ جانے کے خوف سے دعائی دیتی رہ گئی تھی کہ مومنہ اس کی اتنی عزت کرتی ہی نہیں تھی کہ اسے پڑھا سکے، پر اس کی نہیں سنی گئی تھی، الٹا اس بات پر ثانیہ کی تربیت پر حرف ہی سمجھا گیا۔ کوئی فرق نہیں پڑا تھا، دادی ٹھیک کہتی تھی۔ سحر اسی خشک آنکھیں لیے وہ کمپیوٹر کے سامنے رکھی زخمی سی کرسی پر بیٹھی، وزن پڑنے پر وہ بھی اس کی دل کی طرح کر لائی۔ دماغ نے آس پاس موجودہ آوازیں درج کرنا شروع کیے تو ساتھ رکھا ڈبہ ٹی وی چلتا دکھائی دیا۔ اشتہارات کی آواز، ہفتے کے آخر میں صبح کے وقت پورے ہفتے کے خاص پروگرام نشر مقرر میں چل رہے تھے۔ وقفہ ختم ہوا تو کیمرہ پر اس کے پسندیدہ صحافی کا چہرہ ابھرا۔ سابقہ ہفتہ گھر میں مہمان ہونے کے سبب وہ اس کا پروگرام نہیں دیکھ پائی تھی۔ اب بھی اندر اتنی سیاہی تھی کہ کسی شے میں دلچسپی محسوس نہیں ہو رہی تھی۔ وہ کسی مہمان سے کوئی سوال کر رہا تھا، سوال ختم ہوا تو کیمرہ مہمان کی طرف گھوما، ساتھ اس کی دنیاوی صورت نے
ایسے شک میں مبتلا کیا جس کی تصدیق نیچے پٹی پر لکھے اس کے نام کے ساتھ کئی اور عہدے: وکیل، وومن رائٹ ایڈوکیٹ، ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ، پروفیسر، کسی ادارے کی MD۔ اس کی زندگی اس منہ بند بھٹی میں جھونک کر اب وہ کہاں چلی گئی تھی، کیا بن گئی تھی؟ اپنی غیر موجودگی کا قدغن اس کے مستقبل پر ڈال کر اس نے اپنی راہیں کس قدر ہموار کر لی تھی، اسے کھو کر کتنا کچھ پا لیا تھا۔ وہ گھاٹے کا سودا تھی۔ ثانیہ کا اپنے ساتھ سلوک اسے اس پل ٹھیک لگا۔ وہ لڑکیوں کی تعلیم کی اہمیت پر بات کر رہی تھی۔ اس سلسلے میں اپنی کی جانے والی کوششوں کا پرچار بالکل تصویر پر جیسی بلکہ زیادہ خوبصورت۔ اس کی آنکھیں بچپن سے جمع کیے سارے آنسو سے چھلک پڑنے جتنی بھری۔ دیکھتے دیکھتے وہ دو نین کٹورے پانیوں کی تالاب سے جھرنا ہوئے، آبشار دکھ غصے میں مدھم ہوئے، جو بڑھ کر نفرت کا بحروب اپنانے کے در پہ اس نے اٹھا کر اس 12 انچ کے دادی کے ڈبے ٹی وی کو زمین پر پٹکا، جو تار کے ساتھ لگ کر ہونے کے سبب 2 چنگاریاں چھوڑ کر بے جان ہوا۔ خواہش نے سر اٹھایا کہ ان چنگاریوں سے اپنے وجود میں آگ لگا دے اور اپنے وجود سے ساری دنیا کو۔ کل سے نیا ہفتہ شروع ہو رہا تھا۔ جینا کا نام ایڈمیشن لسٹ میں آ گیا تھا۔ اس کے ہفتے اس کی پریزنٹیشن تھی۔ اس وقت معمول کے مطابق رات کے کھانے کے بعد لاؤنج میں موجود تھے۔ انکا صوفے پر پیر اٹھا کر بیٹھی، لیپ ٹاپ گود میں رکھے مصروف تھی۔ زینا نیچے کشن پر چوکری ہمارے فون پر سر جھکائے ہوئے تھی۔ آپ تو ایک انٹرویو دے کر فیمس ہو گئی یعنی، فون میں سر دیے ہی زینا نے انکا کو مخاطب کیا۔ گزر گیا انٹرویو، واپس آ جاؤ اب۔ وہ بھی لیپ ٹاپ پر ہاتھ چلاتے خفیف سا مسکرائی۔ اس کے ایک انٹرویو کے بعد بہت سے چینلز نے اسے 8 مارچ کے بعد اٹھنے والی تنقید پر اپنی رائے دینے کے لیے مدعو کیا تھا، جنہیں وہ یہ کہہ کر منع کر چکی تھی کہ اس کی ایک ہی رائے ہے جس کا اظہار وہ کر چکی ہے۔ بار بار ایک ہی بات دہرا کر کیا فائدہ؟ آپ نے ٹویٹر چیک نہیں کیا؟ جینا نے اس کی آواز کی لاپرواہی سے اندازہ لگایا کہ وہ سوشل میڈیا پر کیا ہو رہا ہے سے انجان ہوگی۔ نہیں، کیوں؟ وہ سوشل میڈیا پر ایکٹیو نہیں تھی، بس ایک پرائیویٹ ٹویٹر اکاؤنٹ تھا جسے ہفتے میں 1 آدھ بار کھول لیا کرتی تھی۔ انٹرویو کی اتنی ساری کلپس وائرل ہوئی ہیں اینڈ ہر کوئی پریز کر رہا ہے، بہت اچھا رسپانس ہے، ورنہ وومنس ڈے کی کلپس پر اکثر کرٹیسزم ہی ہوتا ہے، جینا اسے بتا رہی تھی، اور ساتھ اس کا فون بھی کافی ٹیبل سے اٹھا کر اسے پکڑایا کہ وہ خود دیکھیں۔ میڈیا، سوشل سوسائٹی میں بڑے بڑے ناموں نے کو ٹویٹ کر کے تعریف کی تھی۔ اس کی بات سنتے انکا نے فون لے کر ساتھ ہی کاؤچ پر رکھا دیا۔ نظریں لیپ ٹاپ پر کھلے PDF پر گڑی تھی۔ وہ کوئی قانونی عہد نامہ تھا جو ایک مقدمے میں ثبوت کے طور پر عدالت میں پیش ہونا تھا۔ دیکھو تو ایک دفعہ، آپ کے جینا نے اصرار کیا تو اس نے لیپ ٹاپ کچھ دیر کے لیے ایک طرف رکھتے فون اٹھایا۔ اتنی نوٹیفیکیشنز؟ ٹویٹر کھولتے ہی اس کا سر چکرایا۔ 999+ نوٹیفیکیشنز؟ تم ہی دیکھو۔ فون واپس جینا کو دیتے شکر کیا کہ اس نے نوٹیفیکیشنز آف کی ہوئی تھی۔ کیا خیال ہے آپ کی پروفائل پبلک نہ کر دیں؟ ہزاروں کی تعداد میں فالوورز ریکویسٹ مینشن آئے ہوئے تھے۔ شکریہ، یہ اس کا صاف انکار کرنے کا طریقہ تھا۔ یہ ٹویٹ دیکھیں، ایک ٹویٹ پر کہکا لگاتے اس نے انکا کو دکھایا تھا اور انکا کو دکھایا انٹرویو کے کسی کلوز آپ کی تصویر کے ساتھ کیپشن تھا، کرش الرٹ اور ایک دل۔ انکا نے دیکھ کر سر جھٹکا۔ اور یہ صرف ایک نہیں ہے، کھلنے پر آئے تو کئی ٹویٹس نکل آئے۔ ایک یہ طبقہ بھی تھا جنہیں کہا کیا جا رہا ہے سے زیادہ کہنے والے کے ظاہر سے ہی مطلب تھا حسن پرستی۔ ایجوکیشن منسٹر نے پریس کیا ہے SS کو اس کلپ کے ساتھ۔ دس از ہیوز۔ اب وہ ایک اور ٹویٹ دکھا رہی تھی جس میں انکا نے بھی دلچسپی لی۔ اس کے ادارے کے اسپانسرز کے لیے ٹویٹ بہت مفید ثابت ہوگی کہ حکومت کی طرف سے اچھے کام پر پذیرائی ملنا ان کی رقم کی ٹھیک جگہ خرچ ہونے کا اطمینان دلائے جانا ہی تھا۔ یہ آگے تعلیم کے شعبے میں اپنے کام میں توسیع کرنے میں مدد کر سکتا ہے۔ فون ہاتھ میں لیا اس نے ٹویٹ کے مینشن دیکھے۔ UN وومن اور یونیسیف بھی مینشن تھے۔ اس کا کام ذرا اور آسان ہوا۔ یہ انٹرویو کا وہ حصہ تھا
जहां वो एसएस के मुख्तलिफ तालीमी इदारों के साथ मिलकर लड़कियों के लिए स्कूल, कॉलेज और जमात के सतह पर स्कॉलरशिप फराहम करने वाले नेटवर्क की तफसील बता रही थी। बेध्यानी में स्क्रीन नीचे स्क्रॉल करते उस कमेंट ट्वीट पर उसकी नज़र उलझी, ऐसी उलझी कि जिस्म के अंदर सांसों का तसलसल, खून की गर्दिश हर नया नबताती निज़ाम जामिद कर गई। पलक झपकने के साथ सांस लेना भी फरामोश हुआ। आंखों की साकित पुतलियां जिंदगी का पता देने से इनकारी ठहरी। जीना की गुफ्तगू की आवाज़, खुली खिड़की से ट्रैफिक का शोर, अपने दिल की धड़कन, कुछ भी तो सुनाई नहीं दे रहा था। बस एक आवाज़ सब पर हावी हुई, जो माजी से आती थी, जो उसे पिछले कुछ वक्त से सोने नहीं देती थी, गुजरी एक दिहाई से नींदों से जगाती थी, जिसने पिछले 13 साल खुलकर मुस्कुराने नहीं दिया था, जिसका एहसास जुर्म हर तरह से आगे बढ़ जाने के बावजूद एक मामले पे आकर उसे दूसरे कदम तक उठाने से माजूर किए हुए था। ये आखिरी मंजिल से ठीक 24 घंटे के बाद का जिक्र है। जीना लाउंज में बैठी पर फिक्र नज़रों से उसके दरवाजे को देख रही थी, जहाँ से अनका कल से बंद थी। वर्किंग डे पर यूँ छुट्टी करते उसने उसे पिछले 4 साल में कभी नहीं देखा था। अब उसकी फिक्र बढ़ने लगी थी। इसी उधेड़बुन में कॉफ़ी टेबल पर रखा उसका फ़ोन थरथराया। लॉक स्क्रीन पर रहबर का मैसेज वाजा था, ओपन द डोर। बहुत सोचकर उसने रहबर को कॉल की थी। उसके अलावा उसे ऐसा कोई शख्स नहीं समझ आया जो उसकी आनी को इस कमरे से निकाल सकता था। ऐसा दोस्त उसका बस वो एक ही था। दरवाज़ा खुला तो जीना का परेशानी में गुंदा चेहरा सामने था। क्या हुआ है? कुछ लम्हों बाद ड्राइंग रूम के सोफे पर आमने सामने बैठते जीना से पूछा। वो यहाँ बात कर रहे थे कि लाउंज की आवाज़ साफ कमरों तक जाती थी। अकब में वो सिया सफ़ेद पोर्ट्रेट दीवार पर मौजूद था, जिसके खत्तों में कौसों कज़ों के रंग थे। मुझे नहीं पता, सब ठीक था, मेरा मतलब है नॉर्मल। हम उनके फ़ोन पर इंटरव्यू के ट्विटर रिस्पॉन्स देख रहे थे और फिर आई डोंट नो कोई टेक्स्ट आया या मुझे नहीं पता। फिर वो फ़ोन लेकर रूम में बंद हो गई। इट्स बीन अ डे ऑलरेडी। उन्होंने मुझे कहा कि शी इज़ फाइन और मैं परेशान ना हूँ, पर उन्होंने पूरे दिन से कुछ नहीं खाया। शी इज़ स्टार्विंग हरसेल्फ। वो ऐसा कभी नहीं करती है। मुझे 4 साल हो गए हैं यहाँ रहते हुए। वो ठीक नहीं है। मुझे कुछ समझ नहीं आया तो आपको। वो तर चेहरा लिए इस तरह में उंगलियां बाहम फंसाए धीमे से कह रही थी कि उसे रोना आ जाता था। उसे आने की इस चुप ने डरा दिया था। बिल्कुल ठीक किया, और अपनी आने से कभी भी कुछ भी अजीब व गरीब करने की उम्मीद रखा करो। हो सकता है कोई और हरीफ वकील काबू में न आ रहा हो और हर तरीके आजमाने के बाद वो चिल्ला काट कर उसके पीछे मौकिल छोड़ना चाह रही हो। तभी 2 दिन से कमरे नशी इख्तियार की हुई है। वो मुस्कुराते हुए पूछ रहा था। वो हंसती। पूरे 1 दिन बाद हालात की संगीनी रहबर की हंसी मिजाज पर कोई असर करने पर ही हमेशा ही की तरह नाकाम हुई। परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है, करवाते हैं ख़त्म वकील साहब की हिजरे नशी। तुम जब तक सुल्तान चचा को लेकर ग्रोसरी कर आओ। उन्हें भी अजीब शौक हुआ है कैश एंड कैरी से सौदा लेने का। पकाना भले कुछ ना हो। जेब से कार्ड निकाल कर जीना को थमाते उसने उसे जाने का कहा। उसके सामने जितना बात को सरसरी रंग देता, पर दर हकीकत वो परेशान हुआ था। जीना समझते हुए कि शायद उसके सामने बात ना हो पाए, कार्ड थामते उठ गई। 10 मिनट बाद वो हाथ में हॉट चॉकलेट का मग लिए जीना की दी चाबी से लॉक खोलकर अनका का कमरे में दरवाजा धकेलता हुआ दाखिल हुआ तो उसका मंजर देखकर बहुत से खच्चरों ने एक साथ घेरा। सफ़ेद टाइल्स के फर्श पर वो हाथ गोद में धरे शिकस्ता सी बैठी थी। नज़रें किसी गैर मारी नुक्ते पर मरकूज थी। एन उसके मुकाबिल बैठते मग उसके पास रखा। अनका ने नज़र उठाकर एक नज़र आने वाले को देखा। उसे उसकी आंखों की वीरानी से खौफ आया। वो सहराई रेत सी आंखें आज मुकम्मल दस्त में तब्दील हो गई थी। वो दस्त जिसका वो मुसाफिर पिछले चंद बरसों से था। तुम जा रही हो कहीं? अकब में मौजूद पलंग पर खुले सफरी बैग, अलमारी के वाह हुए पट और बिखरे सामान को देखकर वो यही अकस कर पाया कि वो शायद सामान बांध रही है। जाना चाहती थी किसी ऐसी जगह जहाँ मुझे मैं न मिलूँ। वो हंसती।
ایسی شخص کی ہنسی جو صدیوں کے آنسوؤں کو دبائے رونے کی بجائے ہنستے، وہ اسے دیکھتا رہا خاموشی سے۔ ایسی کوئی جگہ ہے ہی نہیں، کہاں جاؤں؟ دبدبی آواز میں دکھ تھا، رائے گنائی تھی۔ تم مجھے بتا سکتی ہو تم ٹھیک نہیں؟ میں ٹھیک ہوں، میں ہی تو ٹھیک ہوں۔ میں نے اپنا ٹھیک ہونا ہی تو ہمیشہ اپنی پہلی ترجیح رکھی ہے۔ اتنی خود غرضی کے بعد میں کیسے ٹھیک نہیں رہوں گی؟ وہ اب بھی ہنس رہی تھی، نوحوں میں لپٹی ہنسی، خود اذیتی سی، پر آسیب زدہ۔ مجھے ایسا لگ رہا ہے میں کسی نیند سے جاگی ہوں۔ میں نے کیسے اتنے سال بنا پلٹے گزار دیے؟ مجھے کیسے خیال نہ آیا؟ میں کسی خوش فہمی میں جی رہی تھی۔ کون سی کھوکھلی تسلی تھی جو مجھے اتنا عرصہ دھپک کر سلاتی رہی؟ میں نے یہ کیسے کر دیا؟ اسے وہاں اس جگہ چھوڑ دیا جو میرے لیے جہنم تھی۔ مجھے یہ خوش فہمی کیوں تھی کہ وہ اس کے لیے جنت ثابت ہوگی؟ میں کیسے اتنی آگے بڑھ گئی؟ وہ کیسے اتنا پیچھے رہ گئی؟ ہنستے ہنستے وہ مٹھیاں ٹھنڈے فرش پر مارتی جنونی سی کیفیت میں اب خود سے سوال کر رہی تھی، یہ رہبر سے کون فیصلہ کرتا؟ تمہاری مجبوری رہی ہوگی۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر اس کے دونوں ہاتھ تھامے، آنکھوں میں جھانکتے باور کرانا چاہا۔ وہ اس کے درد کے سیاق و سواب سے نہ واقف تھا، کہنے کے لیے اس کے پاس کچھ نہیں تھا، پر وہ اسے کم کرنے کی اپنی سی کوشش کرنا چاہتا تھا۔ مجبوری؟ میں تو ماں تھی۔ مائیں کب اتنی مجبور ہوتی ہیں؟ بے دردی سے اپنے ہاتھ اس کے ہاتھوں سے چھڑاتے وہ رازنما انکشافات کر گئی۔ ایک لمحے کو وہ ساکت ہوا، دل مقابل بیٹھی ہستی سے محبت کا دعوے دار تھا جو اسے آج یکسر ماما لگی۔ وہ کچھ بھی تو نہیں جانتا تھا اس کے بارے میں۔ اندر سے کہیں آواز آئی کہ جانے کے لیے جاننا کوئی اتنی بھی ضروری نہیں۔ اتنی مجبور کہ 13 سال خبر ہی نہ لے۔ 13 سال رہبر۔ ایک بار پھر مٹھیاں فرش پر دے ماری، اس کی آواز اونچی ہو کر اب ان دونوں ہی کے اعصاب چٹکا رہی تھی۔ رہبر نے ہاتھ بڑھا کر ایک بار پھر اس کی سرخ بڑھتی مٹھیوں کو تھام لیا، اب کے آنکھوں سے التجا کی کہ خدارا خود کو یہ اذیت مت دو۔ میں خود غرض تھی، خود غرض۔ مجھے لگا تھا مفلس بے گھر ماں سے اس کے لیے مالی مستقبل باپ زیادہ بہتر رہے گا، اور وہ تو پھر دعوے دار تھا اولاد سے محبت کا۔ میں نے کیسے سوچ لیا کہ شہیر احمد جیسا شخص اب تک تنہا ہوگا، اس نے دوبارہ شادی نہیں کی ہوگی، نیا خاندان نہ بنایا ہوگا، جس میں میری بیٹی کے لیے کوئی جگہ نہیں ہوگی۔ میں نے کیا کیا؟ میں نے اسے اسی جگہ چھوڑ دیا جہاں میں بڑی ہوئی تھی، سب کے درمیان اجنبی، حقیر۔ اس کے الفاظ آنسو تھے اور آواز بین، وہ بھی میری طرح کسی بھی رشتے سے کوئی مضبوط تعلقات نہ ہونے کی کم مائیگی میں بڑی ہوئی ہوگی۔ جانتے ہو میں نے اس احساس کو مٹانے کے لیے کیا کیا تھا؟ وہ اب بھی وہی نشتر جیسی مسکراہٹ سجائے اس سے پوچھ رہی تھی۔ رہبر نے نفی میں سر ہلایا۔ وہ زمانوں بعد اس موضوع پر بولنے کو آمد ہوئی تھی۔ وہ اسے سانس روکے اتنے ہی زمانے سے سن سکتا تھا جب تک اس کا درد لفظوں کے ذریعے خراش کا کوئی راستہ نہ ڈھونڈ لیتا۔ جس عمر میں زینا اپنے لیے فیلڈ چوز نہیں کر پا رہی، اس عمر میں نے شادی کر لی تھی، کیونکہ مجھے خاندان چاہیے تھا، گھر چاہیے تھا، میرا اپنا، جہاں میں دوسروں درجے کے مکین کی طرح نہ رہتی ہے۔ میرے حالات نے مجھے ایموشنلی ڈیپینڈنٹ بنا دیا تھا، جو شہر میں جذباتی سہارا ڈھونڈتی تھی، جو محبت کے میم سے بھی ناواقف تھا، جو مجھے بس اپنی انا کی تسکین کا ذریعہ سمجھتا تھا، جسے اپنے آپ سے زیادہ کوئی عزیز نہیں تھا۔ 3 سال بعد جس نے ایک جھٹکے میں میرا ایک کاغذ تھما کر اپنے گھر اور خاندان جیسا وہم توڑا تھا، وہ 1 سال کی تھی تب میں، اور 21۔ مجھے نہیں پتا تھا آگے میرے لیے کیا رکھا ہے۔ بہت معمولی سی کوشش کے بعد میں نے شہر کی ضد پر میں نے اسے اس کے پاس چھوڑ دیا۔ مجھے ہر چیز کے بعد بھی لگا تھا کہ وہ اسے اپنے پاس اس لیے رکھنا چاہتا ہے کیونکہ وہ اس سے محبت کرتا ہے، نہ کہ اس لیے کہ وہ مجھے ہرانا چاہتا ہے۔ محبت میں ہم ہر شے کے بعد بھی کتنے موقع دے دیتے ہیں، اگلے کو کتنی خوش فہمیاں پال لیتا ہے۔ اس کی محبت اسے مقابل بٹھائے اپنے محبت کا قصہ کہہ رہی تھی کہ دیکھو یہ کیسی گھاٹے کی چیز ہے جس میں کوئی سود نہیں، بس ضیاء ہی ضیاء ہے۔ ان دونوں کے درمیان موجود اس کا دل کہتا تھا
उसे ये सौदा हर घाटे के साथ कबूल है। वो 1 साल की थी, शेरख्वार थी, चीज़ों के सहारे खड़ा होना सीख रही थी, और मैंने उससे उस इतनी सी उम्र में उसका सबसे बड़ा सहारा छीन लिया। मुझसे माँ कुदरत ने छीनी थी, और अतबा से मैंने खुद। क्या मैं नहीं जानती थी बाप कैसे होते हैं? क्या मुझे नहीं पता था बाप कैसे होते हैं? क्या मुझे नहीं पता था कि मेरा बाप कैसा था? मैंने कैसे अतबा के बाप पर यकीन कर लिया? वो उसे सुन रहा था। उसकी मामूलात के मुताबिक वो लेपालक थी, तो फिर वो अपने किन माँ बाप का जिक्र कर रही थी? सामने बैठी औरत वो पहली थी जिसे वो सुलझाने के बजाय अपनाने पर यकीन रखता था, उस उम्मीद के साथ कि वो कभी अपनी आमदगी के साथ खुद ही हल हो जाएगी। उसके हाथ से अपना हाथ छुड़ाते उसने एक तरफ रखा अपना फ़ोन खोलकर उसकी जानिब बढ़ाया। वो एक ट्वीट थी किसी फिनिक्स नाम के अकाउंट से, जिसके लबो लबाब में अनका की तालीम व नस्वा के लिए की जाने वाली काविशों को ये कहकर दोगला करार दिया गया था कि उसकी अपनी बेटी स्कूल जाने से महरूम है। नाम पर क्लिक करने पर एक प्राइवेट प्रोफाइल खुली जिसकी लोकेशन में सक्खर पाकिस्तान दर्ज था। सिर्फ मुझे लग रहा है मैं इस अल्फाज के जहर से नीली पड़ जाऊंगी। देखो उसने क्या लिखा है। वो कितनी अकेली होगी। उसके आसपास ऐसा कोई शख्स नहीं था जिससे वो बात कर सके। कितनी फ्रस्ट्रेटेड कि यूं सोशल मीडिया पर अपने गुस्से का इजहार कर रही है। वो कह रही है मैं कितनी दोगली हूँ जिसकी अपनी बेटी अनपढ़ घर बैठा दी गई हो। वो टीवी पर लड़कियों की तालीम की अहमियत पर प्रचार कर रही है। कितना सही कह रही है वो, कितना सच। मैं इतनी दोगली हूँ कि सबके लिए काम करते मुझे एहसास भी नहीं हुआ कि मेरे वक्त पर सबसे ज़्यादा हक उसका है, सबसे ज़्यादा ज़रूरत उसे है। मैंने क्या किया? मैंने क्या कर दिया? ज़ारहाना अंदाज में कहती वो अपना ही गिरेबान था मैं के दर पे थी। रहबर ने उसे चंद लम्हे अपनी कहने दी, फिर उठकर पलंग की तरफ गया। बड़ा सफरे बैग खाली करके अलमारी के अंदर रखा। क्या कर रहे हो? अनका ने गर्दन घुमाकर उसका कार्रवाई देखी। तुम्हारी पैकिंग। पलंग पर बिखरा सामान छाटते उसने जवाब दिया। मैंने कहा ना ऐसी कोई जगह नहीं है जहाँ। वो अब भी साबका कैफियत में ही थी। सक्खर जा रही हो तुम? रहबर ने अलमारी से एक छोटा सा बैग निकालते सख्ती से उसकी बात काटी। अनका ने उसे दहल कर देखते नफी में सर हिलाया। वो किस मुंह से उस शहर दोबारा जाएगी? ये ट्वीट अनका के लिए ट्रिगर साबित हुई थी। वह नहीं जानता था उसमें कितनी सच्चाई है, लेकिन अगर उसकी बेटी उस शहर में थी तो उसे वहाँ जाना चाहिए था। वो उसे रूह पर जख्मों जैसे दर्द कब तक संभालेगी? मैं तुम्हारी फ्लाइट कंफर्म कर रहा हूँ। तुम अतबा को लेने जा रही हो? मुझे समझ नहीं आ रहा तुम कल से यहाँ बैठी कर क्या रही थी? जीना को अलग तुमने हौला दिया है। बेड पर बिखरे सामान को उथल पुथल करते वो उसे डांट रहा था। उसे इस वक्त अनका की जगह उसके लिए सोचना था। वो नफरत करती होगी मुझसे। मैं नहीं सामना कर पाऊंगी उसका। मैं क्या जवाब दूंगी उसे? उसने मेरे साथ आने से इनकार कर दिया तो? वो कुछ सहम कर अब भी मुसलसल नफी में सर हिला रही थी। वो सब छोड़ता दोबारा उसके मुकाबले आ बैठा। वही बिछी हुई मुट्ठियाँ दोबारा थामी। तो 14 साल की है वो। उसके इनकार से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वहाँ रहना उसके लिए ठीक नहीं, सो तुम उसे अपने साथ ला रही हो। बात ख़त्म। हतमी अंदाज में उसे बावर कराया। सबसे ज़्यादा ज़रूरी उसे यहाँ लाना है। एक बेहतर माहौल, तालीमी सिलसिले के बहाली, बाकी सब सानवी है। फ़िलहाल ये सब सोचकर वक्त ज़ाया नहीं कर सकती तुम। अंदाज अब कुछ समझाने जैसा हुआ। अनका ने बिला आखिर इस बात में सर हिलाया। एक नज़र उस शख्स को तशक्कुर आमेज़ नज़रों से देखा। ये शुक्र उसके होने पर था। अनका ये ताल्लुक, दोस्ती या जो भी था, उसका होना ज़िंदगी जैसा लगने का वाहिद ज़रिया था। हाँ कैसे हो फरीद? हाँ काम है यार अर्जेंट। मुझे सुबह तक इस शख्स की सारी मालूमात निकाल कर दो। हाँ सुबह तक। जानता हूँ मुश्किल काम है, तभी तो तुम्हें कह रहा हूँ। उसकी फ़िक्र मत करो। हाँ नाम लिखो। अपना हाथ उसके एक हाथ से हटाते उसने जेब से फ़ोन निकाला। बात करते हुए दूसरा हाथ अब भी उसकी बंद मुट्ठी पर धरा था। शहीर रुककर अनका की तरफ सवालिया नज़रों से देखा। अहमद उसने नाम मुकम्मल किया। वल्द अहमद रफ़ीक। एड्रेस? वो अब्बा की मालूमात बेतासुर अंदाज में दे रही थी। घर के अफराद, तालीम, पेशा। 13 साल पहले तक
ये इस जगह अपनी एक बेटी और माँ के साथ रहता था। मुझे इसके घर के मौजूदा हालात मालूम करके तो दोबारा शादी की या नहीं, घरेलू माली हालात सब कुछ सुबह यूं ही उसकी मुट्ठी थामे उसके मुकाबिल बैठे वो बात कर रहा था और अनका उसे ये करते देख रही थी। रेबर के फ्लैट तक जाते आखिरी जीने पर कदम रखते उसकी नज़र सबसे ऊंचे सीढ़ी पर बैठे गजीन पर पड़ी, जो 7 कागजों का एक पलंदा रखे कोई किताब थामे घुंघराले बालों वाला सर झुकाए हुए था। वही हमेशा वाला हुलिया, सियाही माल गहरी रंग की शलवार कमीज पर मिलिट्री सब्ज रंग का जैकेट, पाँव में बूट। मैं पहुंचाने आया था। कदमों की चाप पर सर उठाया तो जीना को खुद से सवालिया नज़रों से देखते पाया। 7 बड़े कागजात के पलंदे की तरफ इशारा किया। वह किसी डॉक्यूमेंट्री के लिए किए जाने वाले इंटरव्यूज़ की ट्रांसक्रिप्ट्स थी। चाचा नहीं है घर पर। वो बाहर बैठा था, मतलब घर बंद था। यूनिवर्सिटी में आते जाते उनकी अब थोड़ी बहुत सलाम दुआ हो गई थी। नहीं, उन्हें कहीं जाना था। चाचा नए लोगों के साथ ज़रा सख्ती से पेश आते थे। वो जा रहे थे तो ज़रूर गजीन के हवाले घर खुला छोड़कर जाने के खिलाफ होंगे। तभी वो बैठा उनके आने का इंतज़ार कर रहा था। तुम नए हो, चाचा अजनबियों पर कम ही बिलीव करते हैं, पर्सनल मत लो। वो दिलजोई के अंदाज में मुखातिब हुई। नहीं ले रहा। कागजों का पलंदा उठाकर खड़े होकर उसने सरसरी सा कहा, भला अब एक अजनबी बुजुर्ग के किसी बर्ताव को उसने क्या पर्सनल लेना था। 2 कदम चलकर जीना को वहीं खड़े देखा। वो रुका। वो आकर दरवाज़ा खोलती तो वो अपना काम करके वापस जाता। मेरे पास चाबी नहीं है, मतलब है, पर घर रह गई है। खुद को सवालिया नज़रों से देखते गजीन की बात समझते उसने सीढ़ियों पर उसकी छोड़ी जगह पर बैठते जवाब दिया, आप यहाँ नहीं रहती। किसी और जगह को घर कहने पर उसने सवाल किया। वो तो समझता था वो रेबर की बहन है। यहाँ भाई, चाचा और सब शकीन रहते हैं। जीना ने नफ़ी में सर हिलाते हुए जवाब दिया। और तुम? दरमिया में कागजात रखते वो भी वापस बैठ गया। वो उसे सर की बहन होने के सबब आप कहना चाहता था, पर हसन भी उसे तुम ही कहता था, और फिर वो यूनिवर्सिटी में जूनियर भी थी। सॉरी। जीना के खुद के आंखें सिकुड़ कर यूँ देखने पर कि तुम क्यों पूछ रहे हो, वो माजरत करता सवाल वापस ले गया। उसे क्या, वो कहीं भी रहती हो। सब ठीक है। कुछ देर खामोश रहकर उसने उसकी तरफ गर्दन मोड़े पूछा, जिस पर वो बेइख्तियार नफ़ी में गर्दन हिलाते हिलाते असबात में सर हिला गई। 2 दिन की परेशानी चेहरे पर आ ही गई होगी। ये आंसू? उंगली से उसके गाल पर खुश्क हो चुके आंसू की लकीर की तरफ इशारा करते जैसे अपने सवाल का मकसद बताया। स्कूटर पर हवा की वजह से फ़ौरन ढेर सारा शर्मिंदा होते दोनों हाथों से गाल रगड़े। वो रेबर के कहने पर बहुत जल्दी में स्कूटर की चाबी और बटवा लेकर निकली। भाई के सामने ताज़ा बहाए आंसुओं का ख्याल ही नहीं आया। मसले हो जाते हैं, रोना आ जाता है, इट्स फाइन। उसे शर्मिंदा होते देखकर वो वैसे ही उसकी तरफ गर्दन मोड़े बैठे उसे कह रहा था। जीना की अपने गाल रगड़ते हाथ रुके। एक नज़र बराबर में बैठे उस संजीदा से लड़के को देखा। वो लाताल्लुक सा रहता था पर लाइल्म नहीं था। यहाँ भी दोबारा हाथ बढ़ाकर दूसरे गाल की तरफ इशारा किया तो जीना ने उसे देखते अपने चेहरे पर दोबारा हाथ फेरा। गजीन का अंदाज ऐसा था कि रोना कोई शर्मिंदा होने वाली बात नहीं है, पर अगर तुम छिपाना चाहती हो तो एक निशान यहाँ भी मौजूद है। लम्हे भर का शहर सुल्तान की ऊंची पुरअज़मत आवाज़ पर टूटा। मुझे फ़ोन क्यों नहीं किया? इंतज़ार करना पड़ा होगा। वो अपनी ताकत के मुताबिक गजीन के जीने की तरफ बढ़े हाथ को घूरते हुए तेज़ी से धोती संभाले सीढ़ियाँ चढ़ रहे थे। उसने फिल फौर हाथ पीछे किया। ये बुजुर्ग गवारा से यूं भी अच्छा नहीं समझते थे। नहीं, 5 मिनट ही हुए हैं। मुझे भाई ने आपके साथ जाने का कहा था, आप खुद ही सब ले आए। जीना जवाब देते सबसे अनजान मुस्कुराते खड़ी हुई। जाएंगे ना, ये तो सब्जी गोश्त है, सिर्फ सूखा सौदा तो रहता है सारा। वो मुस्कुराते हाथ में पकड़े शॉपर्स ऊंचा करते बोले। उनके लहजे में मिठास गिने चुने लोगों के लिए ही आती थी। जीना उनमें से थी। दूसरा महराज था। ये सर के रूम में लॉकर में रखने थे, मैं चलता हूँ। जेब में से लॉकर की चाबी बरामद करते कागजात पर रखकर जीना को थमाते वो जाने लगा। रुको, पहली दफ़ा आया हो, भाई कहेंगे उनके मेहमान को चाय पिलाए बिना ही भगा दिया मैंने। जीना ने रोकना चाहा। मेहमान नहीं, मातहत हूँ।
काम से आया था। जीना के चाचा की घूरती नज़रों के एक नज़र देखते वो मना कर गया। खुदा हाफिज़ वापस अपने खोल में सिमटते वो जा चुका था। चंद लम्हों के वो नरमी किसी के आंसुओं के ख्याल से थी और बस। अच्छा जी, तो ये हो गया हमारा 3rd एपिसोड कंप्लीट। और अनका की बेटी थी जो दिखाते थे बेसमेंट में, तो वो अनका की बेटी थी। और अब देखते हैं कि अनका के साथ आती है या नहीं। और मेरा गला काफ़ी दिनों से ठीक नहीं था तो इसलिए मैं अपलोड नहीं कर पाई थी। अब थोड़ा बेहतर हुआ है तो शॉर्ट एपिसोड ही दे पाई हूँ। तो इंशाल्लाह कोशिश करूँगी नेक्स्ट लॉन्ग एपिसोड दूँ थोड़ा। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। खुदा हाफिज़, अपना ख्याल रखना, दुआओं में याद रखना।